अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव वन इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे मंशूर पे, और इस सिलसिले में आज हमने दावत दी है जमात उलमा इस्लाम के लीडर मोहम्मद इस्लाम गौरी साहब को। ये फजल रहमान ग्रुप के ये पार्टी है। फजल रहमान साहब आजकल बड़े रेलेवेंट, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हैं। उन पे जो बार बार अटैक्स हुए हैं जिससे बड़ी तशवीश पाई जाती है, इतने बड़े लीडर पे इतने अटैक्स। इसीलिए आज हमने इनको इंतखाब किया है। कुछ सियासी बातों पे हम बात करेंगे, कुछ माशी मसाइल पे। गौरी साहब, वेलकम टू माई शो। सबसे पहले तो मैं आप को क्या कहूँ, सिंपैथी हम कह सकते हैं कि मौलाना साहब पे जो अटैक्स हुए उससे वाकई हम लोग बहुत सभी घबरा गए। और एक जो इम्प्रेशन था कि मौलाना साहब तालिबान के लिए नरम गोशा रखते हैं, तालिबान उनके लिए नरम गोशा रखते हैं, वो बिल्कुल गलत साबित हो गया। इसके बारे में थोड़ी सी पस मंज़र बताएं, और क्या आप लोग, आपकी क्या सोच है, क्यों आप पे इतना अटैक हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें मौका दिया और आपके इस चैनल के थ्रू हम कौम तक अपनी आवाज़ और अपने मौक़िफ़ को पहुँचा सकें। बात यह है कि हमारा शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान में जो इस वक्त अमेरिकन जंग हमने शुरू की है वो गलत है, और उसकी वजह यह है कि अफ़गानिस्तान में जो लड़ाई चल रही थी, या अफ़गानिस्तान में जो कुछ हो रहा था, वो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की तरफ कन्वर्ट होना शुरू हो गया। हमने जो लोग वहाँ लड़ रहे थे उनको यहाँ उलझाना शुरू कर दिया। ये अमेरिका की एक पॉलिसी थी कि उनको यहाँ पर ऐसे हालात पैदा किए जाएं कि जो उनके लिए वहाँ पर तालिबान के साथ जो लोग थे, वो वहाँ पर जो लड़ रहे थे वो लोग वो डिस्टर्ब हो जाएं, और पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि लोग यहाँ तालिबान के लफ्ज़ को बुरा समझने लगें, जो उनको एक यहाँ से पाकिस्तान से एक हैसियत मिलती थी, या उनको ये समझें कि उनको हमदर्दी मिलती थी, वो ख़त्म हो जाए। उस तरह से पाकिस्तान में बहुत से लोगों ने तालिबान का रूप ओढ़ लिया। जैसे यहाँ कराची में कहा जाता है जी बहुत से लोग हैं मुख्तलिफ सियासी पार्टियों में जी टारगेट किलिंग कर रहे हैं, उनका रूप धारे हुए, वो पार्टियाँ कहती हैं हमारा नहीं है। इसी तरह पाकिस्तान में बहुत से इलाकों में तालिबान बन गए। अब साउथ वज़ीरिस्तान के तालिबान और हैं, सवात के तालिबान और हैं, कहीं और के तालिबान और हैं, कहीं फ़लाँ साहब उसकी क़यादत कर रहे हैं, कहीं फ़लाँ साहब उसकी क़यादत कर रहे हैं, कहीं फ़लाँ साहब कर रहे हैं। बेसिकली तालिबान तो अफ़गानिस्तान में है और मुल्ला उमर उनकी क़यादत कर रहे हैं, और वो अपने मुल्क की बका की जंग लड़ रहे हैं गैर मुल्की फ़ौजों के साथ। तो हमारी अगर हमदर्दियाँ हैं तो उनके साथ थी, पहले भी थी, अब भी हैं। लेकिन ये जो पाकिस्तान में हम ये समझते हैं, इसमें रा भी शामिल है, इसमें अमेरिकन CIA भी शामिल है। ये लोग उसमें शामिल होकर पाकिस्तान की सॉलिडरिटी को, या पाकिस्तान की जो हम समझते हैं कि हमारी आज़ादी को डिस्टर्ब कर रहे हैं, पाकिस्तानी कौम को बाहम लड़ाया जा रहा है। और इसी तरह हम ये समझते हैं जितने मज़ारात पे हमले हो रहे हैं या जितने मसाजिद पे हो रहे हैं, देखिए बात सुने, आप और मैं एक आम आदमी, एक आलम तसव्वुर कर सकता है कि मस्जिद का तक़द्दुस पे अमल करे, कुरान पाक के नुस्खे शहीद करे, किसी कब्र का तक़द्दुस पे अमल करे। यहाँ तो कहते हैं बंदा मर जाए तो उसको ये करो, ये हिलाओ नहीं, ये नहीं करो मैयत को, ये इस तरह ना करो। तो ये कैसे सूरत हो सकता है कि एक आलम हो के या एक कुरान पढ़ा हुआ शख्स या एक दीनी मदरसे के तालीम याफ्ता, और वो जाके बम बांध के किसी कब्र को जाके उसको डिस्टर्ब कर, ये पॉसिबल है। एक बात में मुझे जो पिछले दिनों जो अभी जो डेरा गाजी खान में जो अटैक हुआ सखी सरवर के दरबार पे, उसमें जो बच्चा पकड़ा गया है, 15-16 साल का बच्चा है, उसने जो बयान दिया है उसको मैं आपके जो नज़रिया फ़िक्र आप लोगों का इस्लाम में है उससे रिलेट करूँगा। मैं सऊदी अरबिया में 13 साल रहा हूँ, मैं उस बच्चे की बात को बड़ी अच्छी तरह समझ सकता हूँ, आप यहाँ के लोग समझ सकें ना सकें। उसने कहा कि हमें ये सिखाया गया कि पाकिस्तान में लोग मुर्दाओं को पूछते हैं, उनको मानना वाजिब बिल्कुल सही है। सऊदी अरबिया में जब मैं रहा हूँ जितने दिनों, वहाँ पे आपको पता है सल्फ़ी वहाबी जो सोच है उस पर बिल्कुल ये बात रह ले। वहाँ आपको पता है कि सऊदी अरबिया में एक भी खबर नहीं है। जो फाउंडर ऑफ द नेशन है उसके खबर ढूंढ ले, मैं अपने दोस्तों को मैंने दफन किया है, 2 घंटे बाद उनका निशान नहीं था। तो ये बात है, ये इस्लाम के अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट है, और आप लोगों को देवबंदी ग्रुप, देवबंदी उसका माना जाता है, मतलब मेजर स्पोक्समैन या पावर। तो आप इसमें ये इख्तलाफ जो हमारे मज़हब में है इसको भी देखते हैं रेलेवेंट इस चीज़ में? नहीं, ये जो मेरा ख्याल मज़ारों पे अटैक, मेरा ख्याल ऐसा नहीं है। अच्छा, इस वक्त मसला ये है कि ये आज से नहीं है, ये तो शुरू से है। देवबंदी का जो मसला क्या है वो देवबंदी के पास है, जो बरेलवी का मसला क्या बरेलवी के पास है, जो अहल हदीस का उसके पास, जो शिया के पास है।
یہاں پر ایسی صورتحال سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. ہمیں بحیثیت قوم اکٹھا نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. اگر یہاں قوم اکٹھی ہو جائے گی, ہم ایک ہو جائیں گے, ہماری ایک آواز ہوگی, تو پھر ان لوگوں کے جو مشن جو پاکستان میں وہ لوگ جو کام کر رہے ہیں اس کے راستے میں رکاوٹ آ جائے گی. اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم آپس میں لڑتے رہیں. کہیں تو کسی شیعہ کو سامنے رکھ کے مفتی نظام الدین شاہزئی کو شہید کر دیا جاتا ہے, مولانا یوسف لدھیانوی کو شہید کیا جاتا ہے. اسی طرح پھر آپ چلے جائیں 12 ربیع الاول کے جلسے میں بم دھماکہ کر کے وہاں پر علماء کو شہید کیا جاتا ہے, سنی تاریخ کے علماء. اس طرح مظاہرات پہ بم. مقصد یہ کہ یہ آپس میں لڑیں, آپس میں لڑیں. اس کو غازی صاحب تھوڑا سا اگر ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں لیں, آپ نے جو امریکہ کی بات آپ بار بار کریں, یہاں ہو سکتا ہے لوگوں کو سمجھ میں نہ آئے, لیکن امریکہ وہی تسلسل ہے وہی برٹش حکومت کا. برٹش کمزور ہوا تو اس نے امریکہ کے حوالے کر دیا, یہ فیکٹ ہے. 47 کے بعد سے ہم اس کے گود میں بیٹھے ہوئے ہیں. 65 تک 2/3 ہماری بجٹ, ملٹری کی بجٹ وہ دیتا تھا. اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. ہم اتنے زیادہ کلوز رہے ہیں امریکہ سے. اچھا, جب سے انگریزوں کا عمل دخل اس علاقے میں ہوا, تب سے یہ ہندو مسلمان شیعہ سنی نہیں ہوا, تو اس نے ایک اور فتنہ احمدی کا کھڑا کر دیا. یہ ان کے انٹرسٹ میں ہے کہ ہم لوگ آپس میں لڑیں, چاہے وہ ہندو مسلمان ہو, چاہے شیعہ سنی ہو, اور وہ ہمیں ایکسپلائٹ کریں. ہماری ایکسپلائٹیشن کے بیسس پہ تو آج وہ اتنی امیر ہوئے, نہیں تو امیر کہاں تھے وہ لوگ, فقیر آئے تھے جب آئے. بالکل. تو ہندو مسلمانوں کی اس سے پہلے ہمیں کوئی لڑائی نظر نہیں آتی. ہمارے علماء دین جاتے تھے, فقیر بن کے رہتے تھے, ان کے بیچ میں اپنے کرداروں سے انہوں نے تبدیل کیا. ہمارے اجمیر نگری کے جو اس طرح کے جتنے اولیاء تھے, اور یہ جو ہمیں لڑا کے بانٹا جا رہا ہے, مسلسل بانٹا جا رہا ہے. ابھی میں کوئٹے میں تھا تو دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف ایک گروپ بن گیا نظریاتی. وہ کہہ رہے جی ہم ان کے ابا کو ماننے والے. تو اس طرح سے گروپ بنا کے ہمیں توڑا جا رہا ہے. بالکل آپ صحیح کہتے ہیں, یہ فورن ایجنڈا ہے. ہمیں قوم کو سمجھنا چاہیے, ٹھیک ہے, جس کے جو مسئلہ ہے کریں. اب دیکھیں نا, اس میں بہت مہربانی آپ کی کہ آپ نے میرے لیے بہت آسان بات کر دی. آپ ساری بات کو مجھے بجائے آپ کو سمجھانے کے, آپ ماشاءاللہ ساری باتیں سمجھتے ہیں, مجھے بڑی خوشی ہوئی اس کو دیکھ کے. صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ہم اسی تناظر میں دیکھ رہے ہیں. ہمیں اس میں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ فلاں مزار پہ حملہ ہوا تو دیوبندی نے کیا ہے. ہمیں یہ فلاں امام باڑے پہ حملہ ہوا تو امام بارگاہ پہ حملہ ہوا تو وہ دیوبندی نے کیا ہے, یا کسی دیوبندی مسلک کے عالم کو مارا گیا ہے تو وہ جناب فلاں شیعہ نے کیا. ہمیں اس پہ نہیں سوچنا چاہیے. ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے توڑا جا رہا ہے, ہمیں لڑایا جا رہا ہے. وہ سب پیڈ ورکرز ہیں. جی ہاں, پیڈ ورک. اسی طرح ہم سمجھتے ہیں کہ میں اسی طرف آ رہا ہوں جو پہلا سوال تھا آپ کا, مولانا فضل الرحمان صاحب پہ حملے کی بات آ رہی, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس حملے کی بیک پہ بھی وہ لوگ ہیں جو مولانا فضل الرحمان کو پسند نہیں کرتے, ان کا پاکستان میں سیاسی کریکٹر کو پسند نہیں کر رہے, سیاسی کردار کو پسند نہیں کر رہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت 2 صوبوں میں ہماری یہ پوزیشن ہے کہ ایک صوبے میں ہمارے تقریباً 16-17 MPs ہیں, قائد حزب اختلاف ہمارا ہے. دوسرے صوبے میں ہم سینئر منسٹر ہیں, اور مرکز میں ہم 12-13 سینیٹر کے ساتھ موجود ہیں, 9 MNAs کے ساتھ موجود. تو ہمارا ایک ٹھیک ٹھاک اسٹرانگ پاور رکھتے ہیں ہم لوگ. ہماری پھر سیاسی ایک پولیٹیکل حیثیت پورا ملک میں ہمارے ونگز ہیں, تنظیمیں ہیں, تو وہ نہیں چاہتے کہ مولانا کردار ادا کریں. اور اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ الیکشن شروع ہوا تھا, اس الیکشن میں بھی مولانا کے گھر پہ راکٹ لانچر فائر کیے گئے تھے, اور تاکہ مولانا اپنا وہ نہ چلا سکیں. ابھی یہ مہم نہ چلا. ابھی کیا ہوا, ابھی لیٹسٹ یہ ہوا کہ جب مولانا نے کوہاٹ سے اپنی رابطہ عوام مہم شروع کی اور ڈیرہ اسماعیل خان تک لائے. حالانکہ وہ سارا حساس علاقہ ہے, اس وقت سارا مسئلہ ہی وہاں پر ہو رہا ہے, بنو اور یہ اور وہ. اس ذریعے مولانا کو وہ پذیرائی ملی کہ وہ لوگ جو نہیں چاہ رہے تھے کہ جہاں پر یہ مولوی لوگ یا ان کا جو مشن ہے وہ آگے چلے. کیونکہ پہلے MMA کو بھی ہم سمجھ رہے ہیں کہ میں اس طرف نہیں جاؤں گا کہ MMA میں بھی جو دورانیں پڑی اس میں بھی کوئی تیسرا ہاتھ شامل تھا, اس میں ہو گیا. آپ سب لوگ سمجھ رہے ہیں اس بات کو. مقصد یہ ہے کہ یہاں پر مذہبی قوتوں کو مضبوط نہ ہونا دیا جائے, اور ایسے لوگوں کو کسی نہ کسی وجہ سے یہاں پر مسلط رکھا جائے جو مجبور ہو کر, پریشان ہو کر ان کے مقاصد کے لیے کام کرتے رہیں. یہ ان کی ایک پالیسی ہے. اور جب مولانا نے وہی ایجنڈے کو لے کے جب مولانا نے دوسرا اپنا ثوابی سے دورہ شروع کیا, اب یہ دیکھیں بڑی عجیب سی بات ہے, ثوابی پہ وہ جا رہے ہیں مولانا, ایک وفد آگے ایک گروپ پیچھے, درمیان میں دھماکہ ہو جاتا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ پولیس چوکی پہ حملہ, کچھ لوگ کہتے ہیں خودکش حملہ. آج تک وہ کلیئر نہیں ہو سکا, لیکن ہم بھی اس میں ڈبل مائنڈڈ ہیں. اب یہ کہ وہاں پر جلوسوں میں موٹر سائیکلیں سینکڑوں ہوتی ہیں, یہ تو نہیں کہ ایک موٹر سائیکل تھی یہ پھٹ گئی. موٹر سائیکلیں تو بہت سی, آپ کس کو روکیں گے آپ. بالکل. لیکن جلوس کا آدھا حصہ آگے آدھا پیچھے, درمیان میں بم دھماکہ ہوتا ہے, اور الحمدللہ مولانا محفوظ رہتے ہیں. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں نیکسٹ ڈے پھر مولانا چارسدہ جا رہے ہیں. چارسدہ آبائی شہر ہے, اپنا خان ملک خان صاحب کا آبائی شہر ہے, اسفند یار صاحب کا, اور سب سے زیادہ سیکورٹی میں سمجھتا ہوں اس وقت وہاں ہے, سرحد گورنمنٹ کے لیے, خیبر پختونخوا کے لیے. اگر وہ سمجھتے تھے کہ ایسی صورتحال ہے, چارسدہ دھماکے کے بعد بھی تو انہوں نے مولانا سے ریکویسٹ کی کہ آپ فی الحال اپنا دورہ منسوخ کر دیں, ہم ذرا سیکورٹی سسٹم ٹھیک کر لیں, پھر آپ دوبارہ کر لیجیے گا.
یا انہوں نے ریکویسٹ کی, ہم نے ان کی ریکویسٹ مان لی. لیکن یہ اگر وہ ثوابی والے کے بعد بھی تو کر سکتے تھے. ہم چارسدہ میں جا رہے ہیں, ان کے شہر میں آج کل دھماکہ ہوا ہے, صبح مولانا جا رہے ہیں, تو اگر آپ ہمیں روکتے نہیں ہیں تو پھر آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ سیکورٹی تو پرووائڈ کریں. اچھا غوثی صاحب, اب میں تھوڑا سا اپنے جو ہمارے پروگرام کا انسائٹ بزنس ریلیٹڈ پروگرام ہے, مولانا صاحب جو ہیں جو انڈیا جو فارن ریلیشن کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں اور انڈیا بھی اکثر جاتے رہتے ہیں, اسی سے تو ایک ریلیونٹ سوال کرتا ہوں آپ سے. لوگوں کی بڑی, میری بھی آپ اس کے بارے میں کنفیوژن ہے, میں آئی ڈونٹ نو کہ واٹ آنسر ول کم آؤٹ. ساؤتھ ایشیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ ایک ہے جو سارک کے چارٹر کے اندر بیسکلی وہ ایک کامن مارکیٹ بنانے کی بات چل رہی ہے. اس کا فرسٹ سٹیج یہ ہے کہ 2013 میں انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا کے درمیان جو اکنامک بارڈرز ہیں یعنی ڈیوٹیز جو ہیں وہ زیرو ہو جائیں گی, یعنی ایک مارکیٹ ہو جائے گا. اور 2017 میں نیپال, بھوٹان اور مالدیو کو جو تھوڑی سی رکاوٹ رکھنے کی اجازت دی جائے گی وہ بھی ختم ہو جائے گی, یعنی ایک کامن مارکیٹ کی طرف آپ چلے گئے, آلموسٹ سیم لائک یورپین کامن مارکیٹ. اور میری ذاتی رائے یہ ہے اور ایکسپرٹس کی رائے ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو اس پورے خطے کے لیے سب سے بڑی چیز ہوگی, کیونکہ وہی جو میں نے شروع میں آپ سے انگریزوں کی بات کی, انگریز نہیں آئے تھے تب بھی تو اس علاقے میں لوگ رہ رہے تھے, امن چین سے رہ رہے تھے, ہندو اپنا مذہب کر رہا تھا, جب اس کو دل چاہتا تھا قبول کرتا تھا, ہم نے کسی کو زور زبردستی نہیں کیا, اور لوگ خود ہی والنٹرلی ہوتے رہے. اپنی اپنی معیشت بہت اچھی تھی انگریزوں کے آنے سے پہلے, سب سے بڑی معیشت دنیا کی انڈیا پاکستان تھی, اور آئے لوٹ پاٹ ہوا جو ابھی حال ہمارا ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ 1.6 بلین لوگ جب ایک ہو جائیں گے تو یہ اس دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہوگی, اور جب یہ ٹینشن, لڑائی جھگڑے, فوج کم ہو جائیں گے تو پراسپیرٹی بھی بڑی تیزی سے آئے گی. اس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے ایز اے پارٹی؟ ہاں, میں سمجھتا ہوں کہ سوچ تو ان والے کی بہت اچھی ہے, اچھے کام کی تعریف کرنی چاہیے, لیکن بات یہ کیا وہ کرنے دیں گے؟ ان کے تو مقاصد ختم ہو جائیں گے. وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم لڑائیں, سب سے بڑی آپ کو پتہ ہے اسلحے کی منڈی پاکستان انڈیا میں. جی ہاں بالکل ٹھیک ہے, ہم ان سے اسلحہ خریدتے ہیں, ہم ان سے اسلحہ خریدتے ہیں, کبھی ہمیں روٹی ملے نہ ملے, ہمارا آٹا جہاں مرضی چل جائے, ہمارا گھی جہاں مرضی چل جائے. ایک میزائل جو ہم فائر کرتے ہیں اس سے ایک اسکول کے بچوں کو 5 سال تک دوپہر کا کھانا کھلایا جا سکتا ہے. اب یہ دیکھیں ہماری حالت, یہ پانی ہمارے پاس نہیں ہے, ڈیم ہم نہیں بنا سکتے, پیسہ نہیں ہے, پیسہ 8 کروڑ لوگ اس ملک میں بھوکے ہیں, 50 کروڑ لوگ انڈیا میں بھوکے ہیں. بالکل سے, بالکل سے. اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم اسلحہ بنا رہے ہیں, اسلحہ لے رہے ہیں, اسلحہ, تو یہ کس کی, یہ ہمیں اکٹھے کیوں نہیں ہونے دیا جا رہا ہے, ہمیں لڑوایا جاتا ہے, اور ہمیں لڑوانے والے کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہم ایک ہو جائیں, سیدھی سی بات ہے. اور باقی یہ ہے کہ دیکھیں جس وقت پاکستان میں کوئی ایسے لوگ حکمران ہوں جو واقعی پاکستانی سوچ رکھتے ہوں, جن کے جو اپنا ساری جو پاکستان کے لیے جن کی اپنے دلی ہمدردیاں ہوں, جن کے بچے پاکستان میں رہتے ہوں, جن کی فیملیاں یہاں ہوں, گھر ہو, باہر ہو, سب کچھ یہاں, جن کا انٹرسٹ پورا یہاں ہو, تو پھر انشاءاللہ وہ پاکستان کے لیے بہتر فیصلے کریں گے. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لیے ہم کچھ عرصے کے لیے آتے ہیں, حکومت کرتے ہیں. اب تو جو اس وقت بڑی پارٹیاں, ایک بیس سعودیہ کر رہی ہے, ایک بیس جو ہے وہ دبئی سمجھے کر رہی ہے, جو بھی کر رہی ہے. اب تو ماشاءاللہ تیسری بڑی پارٹی جو خیبر پختونخوا کی حکمران ہے وہ بھی دبئی بیس ہوگی, شاید آپ کے علم میں ہے یا نہیں ہے, انہوں نے وہاں اپنے بڑے بڑے بنگلے بنا لیے. اب بات یہ ہے کہ اب جب اس طرح کے ہو گیا نا, اب مجھے پتا ہے میں نے 5-6 سال کرنا ہے, اس کے بعد چلے جانا ہے. اس سے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت تھی. اب وہ جب حکومت کرتی تھی نا, وہ سوچ کے یہ کرتی تھی کہ ہم نے 3 سال 5 سال بعد قوم کے پاس جانا ہے, الیکشن لڑنا ہے, اور وہ ایک ڈیسیژن بڑا سوچ سمجھ کے لیتی تھی. اب پیپلز پارٹی میں وہ چینج آ گئی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ حکومت ملی ہے, پتہ نہیں 15 سال بعد ملے, 10 سال بعد ملے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے جو بات کی ہے, دیکھیے قوم کے لیے اگر اچھا فیصلہ کوئی آتا ہے, اصولی طور پہ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے. نہیں میرا خیال اس میں تو کوئی نہیں, اس سے اسلام کو کچھ ہوگا نہ پاکستان کو کچھ ہوگا, سب کے لیے آسانی ہو جائے گی. تو ہم تو پہلے بھی اچھا جیسے کہ 100 سال ہم نے حکومت کی ہے جی مغلوں نے, ان سے ساری قوموں پہ کیا مسئلہ تھا, کچھ بھی نہیں تھا, ان کو ہم نے سب کچھ ہمارے ہاتھ میں تھا. کبھی روکا میں نے ان کو عبادت کرنے کے لیے؟ بالکل بالکل, کوئی شیعہ سنی لڑائی نہیں ہوتی تھی, کچھ بھی نہیں تھا جی. ہم سب شیعوں کا جلوس نکلتا تو سنی حفاظت کرتے تھے کھڑے ہو کے, کرنا بھی چاہیے. اچھا اسی پہ ایک اور پوائنٹ میں اکنامک تھوڑی سی قوم کو امید بھی دینا چاہتے ہیں ہم پروگرام کے ذریعے, اور آپ جیسی ریلیونٹ پارٹی جن کا رول ہے ان کے منہ سے یہ باتیں جب نکلتی ہیں اس کی بڑی ویلیو, میرے جیسے آدمی کی کوئی ویلیو نہیں ہے. فری ٹریڈ, فری اکنامک زونز 92 میں کمیونسٹ چائنا, ڈین زوپینگ جو کمیونسٹ پارٹی 17 سال کی عمر سے ڈین زوپینگ نے اپنی جدوجہد شروع کی, پوری زندگی گدھوں پہ اور گھوڑوں پہ گزار دی, سائیکلوں پہ. ایک دفعہ ایک ٹرین پہ گزرا تو اس نے کہا یہ دس واز مائی لگزوریس ٹریول, اٹ واز اے گڈس ٹرین. تو اس نے اپنے 67th ایج میں
ये डिसीजन लिया कि कम्युनिज्म फेल हो गया हमारा, जॉब हम नहीं दे पाए। उसने कहा अब हम पूरे निज़ाम को तो रिवर्स कर नहीं सकते, बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, ऐसा करते हैं कुछ इलाकों को फ्री कर देते हैं, हांगकांग की कॉपी बनवा देते हैं। हांगकांग को उसने टेक ओवर नहीं किया, ताइवान पे भी चाहता तो कब्जा कर सकता था, नहीं किया। तो उसने 6 इकोनॉमिक फ्री ट्रेड जोन्स बनाए, जिसने आज उसको दुनिया का सेकंड बिगेस्ट इकोनॉमी बन देख। आज जो हम चाइनीज़ की चीज़ें देख रहे हैं वो सब फ्री ट्रेड जोन से आई हैं, और उसमें ओवरसीज चाइनीज़ को उसने 3.6 बिलियन ट्रिलियन लाने पे तैयार किया, और चाइनीज़ आए, दूसरी कौमें आई, और आज आप जो देख रहे हैं, आप कभी सोचते हैं कि आप लोगों को प्रॉब्लम है कि इस तरह का कुछ हो जाए? अगेन हुक्मरानों की सोच की बात है। वहाँ पे ऐसी जगह पे हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं रहता, हुकूमत को कोई वहाँ से फ़ायदा नहीं होगा अदर देन एक फ़िक्स्ड इनकम जो ज़मीन के रेंट की सूरत में आएगी। मेरा ख्याल ये है कि जहाँ देखें हमारी सालमियत बरकरार रहनी चाहिए और जिसमें हमें फ़ायदा होना चाहिए। देखो हमें नए दौर के फ़ायदा सबसे बड़ा ये होगा कि वहाँ इंटरनेशनल रूल है, मैं भी इंटरनेशनल बैंकों में काम करता हूँ, हमारे मैनुअल में लिखा हुआ था कि किसी को भी $250 से कम तनख्वाह नहीं देना, जो कि 25,000 रुपये बनते हैं। वो रूल वहाँ अप्लाई होगा जैसे चाइना में भी है। चाइना में इकोनॉमिक फ्री ट्रेड जोन में आम सैलरी से 4 गुना सैलरीज हैं। यहाँ अगर हम कह लें कि 6,000 है, अगर फ्री ट्रेड जोन में 24,000 25,000 हमारे बच्चों को मिलता है मिनिमम, झाड़ू देने वालों को भी, और इतनी बड़ी तादाद में जॉब्स क्रिएट होंगी कि हम लोग खुद हैरान हो जाएंगे। ना हमें घर में नौकर मिलेगा, ना हमें कोई बाहर घूमता हुआ भीख मांगता हुआ आदमी नज़र आएगा, ये परेशानी हो जाएगी। इस तरह के कॉन्सेप्ट पे आप लोगों की? मेरा ख्याल इस पर हमने देखें इससे पहले हमारे यहाँ भी इस तरह के कुछ लोगों ने किया, लेकिन मसला वही होता ना कि हम उसको अपने अंदाज में ले जाते हैं। बिल्कुल। मसला आप ये देखें जो बना है चुनिया के इलाके में, लाहौर में जो बना था, जिस सारा टैक्स फ्री एरिया था, टैक्स फ्री जोन बना था, इसलिए बनाया गया। टैक्स फ्री जोन में इसमें बड़ा फ़र्क है। जी, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन की लोग मिसाल 88 में मैंने, मेरे दोस्त ने एक सिगरेट फैक्ट्री वहाँ लगाई, वो हमें बंद करनी पड़ी, इसलिए कि इतनी ज़्यादा गवर्नमेंट इंटरफेरेंस था और इतना ज़्यादा हमें रुकावटें थी कि वो नहीं चली। फ्री ट्रेड जोन में ये होता है कि आपको कुछ मतलब नहीं है। अब अभी आपका भी बेस फ्रंटियर, मौलाना साहब फ्रंटियर, वो कोई इलाका बताए जो कि फाटा के करीबी हो, जिसकी कोई वैल्यू वैसे भी नहीं है। आप कहें कि ये इलाका है, पूरी दुनिया के लोग आएँ यहाँ फैक्ट्री लगाएं, हमारे लोगों को सिर्फ जॉब। जैसे दुबई में किया गया, दुबई में क्या, दुबई में फ्री ट्रेड जोन है ना, बिल्कुल है, इकोनॉमिक जबल अली। मेरा ख्याल शायद आजकल बांग्लादेश भी उस पर, बांग्लादेश ने भी काम किया, मलेशिया ने किया, सब ने किया, हम लोग रह गए पीछे। हमारे यहाँ से उठ के लोग बांग्लादेश जा रहे हैं। तो हम जहाँ जहाँ में ज़्यादा गुर्बत है, गुर्बत की पट्टी ज़्यादा है, वहाँ का कोई इलाका हम दे दें कि भाई आप यहाँ पे आओ कारोबार करो, हमें सिर्फ ये कर दो कि $250 से कम हमारे आदमी को तनख्वाह नहीं दो, उनसे जैसे काम लेना लो। जाहिर है जुल्म तो नहीं होता, इंटरनेशनल कंपनीज के अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, और वहाँ आप देखिए इतनी तेज़ी से जॉब क्रिएट होगी कि हमारे फिर लोग नहीं मिलेंगे हमें। नहीं, मसला ये है कि फिर हम दुबई जा रहे हैं, वहाँ जाके रोजी कमाते हैं, हम जाके सऊदी रोजी कमाते हैं, अपने मुल्क में कमाएंगे, जगह तो आपकी अपनी है ना, सब कुछ आपका। बाहर से ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा लेके आएगा, बाहर के लोग यहाँ पर पैसा लेंगे, तो उसको पाकिस्तान को फायदा होगा, नुकसान वाली बात तो नहीं। और हमारे पास बड़ी जगहें पड़ी हैं ऐसी, आप चले जाएं, पंजाब में बड़ी जगह पड़ी है, सिंध में बड़ी जगह पड़ी है, जंगल पड़े हुए हैं जहाँ पर पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो हम उसमें इंडस्ट्री क्यों लगाते हैं? बिल्कुल, मेरा ख्याल तो एक अच्छी प्रपोजल है इस पर। लेकिन क्या होगा, क्या मसला ये है कि जब तक हुकूमत ये नहीं, हुकूमत की पॉलिसी साज हुकूमत नहीं बनेंगे जो पॉलिसी दे कौम को, उस वक्त तक ये प्रॉब्लम रहेगा। अब तो रोजाना की डेली पॉलिसी तैयार होती है। अब वही बात आपकी कि हुक्मरान जब खुद हमदर्द होंगे कौम के तो ये हो जाएगा। जब मेरे ये इस इदारे में बैठे हैं, आपको जब ये फिक्र नहीं हुई कि मुझे इससे क्या मिलना है, आप सिर्फ ये सोचे कि मेरे बच्चों को 24,000 की नौकरी मिल रही है, मैं मोर देन एनफ, मैं 10 दफ़ा सलाम करता हूँ इस जोन वालों को, तब आपका मसला खत्म। नहीं, मेरा ख्याल ये पूरी दुनिया से इतनी रमदनी एक नई चीज़ है, पूरी दुनिया में हो रही है। अगर ऐसा होगा तो मेरा ख्याल इसमें ठीक है, कुछ खौफजदा होंगी, लोकल इंडस्ट्रीज खौफजदा होंगी, मैं नहीं कहता हूँ, लेकिन उनको भी ये निकल जाएंगे इस मुश्किल से। बांग्लादेश जो भाग रहे हो, क्यों जा रहे हो? दुबई, यहाँ से पाकिस्तानी गए, दुबई जाके उन्होंने, तो पाकिस्तान में अगर उनको ये चांस मिलेगा तो मेरा ख्याल अवेल होना चाहिए। वही सब अभी हम एक लेना पड़ेगा छोटा सा ब्रेक। नाज़रीन, हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। नाज़रीन, वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं जेओआई के मंशूर पे, और अभी तक जो हमने 3-4 पॉइंट डिस्कस किए वो बड़े इंटरेस्टिंग है। आइए हम कंटिन्यू करते हैं। महंगाई से लोग बड़े परेशान हैं, बिलबिला रहे हैं, आप लोग भी बहुत शोर मचाते हैं हुकूमत से निकलने के बाद। ज़्यादा एक जो थ्योरी है कि जो महंगाई जो होती है वो नोटों की कसरत से होती है, इसलिए उर्दू में इसका बड़ा अच्छा ट्रांसलेशन रखा गया, अफरात ज़र, ज़र का अफरात। अगर ज़र उतनी ही हो जितनी की ज़रूरत है तो कुछ नहीं होगा, प्राइसेस ऐसी रहेंगी। आपके पास मैं 50 साल की कीमत जापान की दिखा सकता हूँ,
किसी चीज़ की कीमत बढ़ती हुई दिखा दें, आप जर्मनी को देख लें, आप यूरोप को देख लें, बहुत होती ही नहीं है महंगाई, या होती है तो बहुत थोड़ी सी होती है। यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हुक्मरान क्योंकि उनका कोई दीन ईमान नहीं है, अब वो ये जानते हुए भी, या जानते हैं या नहीं जानते, वो ये कहते हैं स्टेट बैंकों के भाई नोट छापो, हमें दो, हमें कहाँ लेते फिरे धूप में घूम घूम के टैक्स, नोट छाप के दे तो हमारा गुजारा हो गया, हम बेहतरीन गाड़ियों में घूम रहे हैं, बेहतरीन एयर कंडीशन में रह रहे हैं। 1500 बिलियन नोट अभी इस वक्त गवर्नमेंट ने लिया हुआ है स्टेट बैंक से, और गवर्नर ने आखिर में तंग आके कह भी दिया कि हमें मजबूर किया गया। एक प्रपोजल ये है कि पूरी कौम तैयार हो जाए इस बात पे कि स्टेट बैंक को हम बिल्कुल आज़ाद कर दें, जैसे बैंक ऑफ जापान का जो चार्टर है वही दे दिया जाए कि आप फ्री है, हुकूमत अगर आपसे कह भी रही कि 10% ग्रोथ होगी, आप माने या ना माने आप पे है, 10% नोट छापे या ना छापे, आप कहेंगे जी नहीं हमारे ख्याल में तो 5% होगा, सारे एक्सपर्ट कह रहे हैं। जिस दिन ये हो जाएगा तो हमारी तजुर्बे के बुनियाद पर हम ये आपको कह सकते हैं, कौम को एक खुशखबरी सुना सकते हैं, यहाँ भी प्राइजेस जहाँ पे हैं वहीं पे रुक जाएंगी। इस तरह के प्रपोजल विच विल इन्वॉल्व कि स्टेट बैंक को एक कंप्लीट ऑटोनॉमी दी जाए, उस पर आप लोगों की पार्टी की क्या राय हो सकती है? देखिए, हम तो ये समझते हैं कि इस वक्त पिछले काफ़ी अरसे से स्टेट बैंक का जो गवर्नर आता है या आती है, जो भी होते हैं, ये लोग बाकायदा IMF और उनके रेकमेंड करता लोग होते हैं, और वो आके बैठ जाते हैं। अब वो पॉलिसियाँ भी वही होती हैं जो IMF की होती हैं, और वो सब चीज़ें वही हम पे लागू हो जाती है। पूरे मुल्क पे बैंकों को भी उन्होंने कंट्रोल करना होता है, बैंकों ने आगे इंडस्ट्री चलानी होती है, तो हमारा तो पूरा सिस्टम फ्लूज कर देता है स्टेट बैंक को। हमारे जो हुक्मरान बज़ाहत वो जो हुक्मरान होते हैं, लेकिन एक्चुअली होते नहीं हैं। अब देखिए, अगर आपका स्टेट बैंक नोट छापेगा, मुल्क में अफरात-ए-ज़र होगा, महंगाई होगी, और फ़ायदा किसको होगा? तो IMF को होगा ना, वो आप और उससे कर्जे लेंगे, उनका रेशो कर्जों का बढ़ेगा। और अगर आप कर्जे अपने मुल्क से वसूल करेंगे अपने लोगों से, और यहाँ पर टैक्स नेट बढ़ाएंगे, और आप महंगाई को कम करेंगे, और बैंकों से ये जो नोट रोज़ाना छपवाने वाली कहानी ये ख़त्म करेंगे, तो इसका नुकसान भी उन्हीं को होगा। तो बेसिकली तो हमारे यहाँ ये हम तो ये कहते हैं कि स्टेट बैंक को वाकई फ्री किया जाए, उसको वाकई पाकिस्तानी बनाया जाए। वेरी गुड। और मेरे प्रपोजल मैंने आने के पाकिस्तान जब से मैं आया हूँ, मैंने बार बार लिखा है, मुझे बुला के इस्लामाबाद में डाटा भी किया इस पर। मैंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि एक प्रोमिनेंट पब्लिक फिगर शुड बी द गवर्नर ऑफ स्टेट बैंक। मौलाना फजल रहमान को बनाओ, इमरान खान को मजबूर करो कि भाई जब तक आप प्राइम मिनिस्टर नहीं बन रहे हो आप गवर्नर स्टेट बैंक बन जाओ। जिसको परवाह नहीं है, उसको सिर्फ परवाह अपनी कौम की है, वो आए कहे कि जी आज मैंने टेक ओवर किया है, इतना बिलियन नोट है, और इंशाल्लाह ये इतने ही पे रहेगा, उतना ही बढ़ेगा जितना ज़रूरत है, और इंशाल्लाह आपकी जो रुपए की कीमत ना मुल्क के अंदर कम होगी ना बाहर कम होगी। ये दे दे बयान। मौलाना फजल रहमान को किसका डर है? वो ऑर्डर दे दे कि जी नो मोर नोट छपिंग। कोई भी प्राइम मिनिस्टर फ़ोन करे प्रेसिडेंट को, उसको उठा ही नहीं, फ़ोन ही नहीं उठा उसकी, क्या कर लेगा वो? ज़्यादा ज़्यादा ये होगा कि एक दिन आके टीवी पे कहते हैं कि जी मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ, इसलिए कि मुझे प्रेशराइज करो। हमें मैशत को पब्लिक आज़ाद फिगर होना चाहिए। देखिए जनाब, मैशत को आज़ाद करना है, उसके लिए मैशत अगर आप आज़ाद करना चाह रहे हैं तो फिर आपका स्टेट बैंक आज़ाद होना बिल्कुल। और स्टेट बैंक के साथ देखिए कमर्शियल अदारे, ये जितने बैंक हैं इस वक्त हमारे यहाँ कमर्शियल बैंक बने हुए हैं, वो स्टेट बैंक के ज़ेर ताब हैं। अब वहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़ें हैं कि मैं शायद यह प्रोग्राम मुझे इजाज़त ना दे ऐसी बातें करने की, कि कमर्शियल अदारों में इतना कुछ हो रहा है, वो सब कुछ स्टेट बैंक के नाम पे हो रहा है। जब वहाँ स्टेट बैंक में कोई बंदा बैठा होगा तो वो कमर्शियल अदारों को, इनको बैंकों को भी कंट्रोल करेगा, और ये जो बैंक कर रहे होंगे इनको हर चीज़ आवाम के लिए, मसलन मेरे कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इनसे कंज्यूमर लोन लिए, टाइम पे पेमेंट भी कर दिया, फिर भी उनके जिम्मे 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 निकाल के बैठे हुए हैं, ये आपका फला चेक बाउंस हो गया था, फला इतना लेट हो गया। भाई आवाम मर रही है, आपको मिल गया शुक्र करो, आपको लेकिन ये क्या हो, स्टेट बैंक के रूल्स हैं, हम तो मजबूर हैं जी स्टेट बैंक के रूल्स। तो मसला ये कि स्टेट बैंक को बिल्कुल आज़ाद होना चाहिए, पाकिस्तानी स्टेट बैंक होना चाहिए, अमेरिकन और IMF का स्टेट बैंक नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसी तरह हम आते हैं अगेन गरीबों का मसला है टैक्सेस का। मैं पूरी दुनिया घुमा हूँ, मैंने कहीं ऐसा निज़ाम नहीं देखा जो पाकिस्तान में इस तरह रेलिवेंट है, और बड़ी अफसोस भी होता है और खुशी भी एक तरह से हमें होती है कि मैं भी बाहर से पैसे कमा के लाया, मेरे पर कोई टैक्स नहीं है। यहाँ अमीरों से बिल्कुल टैक्स नहीं लिया जा रहा, और गरीबों पे पूरा बोझ डाला हुआ है। सिर्फ 2 लाख लोग टैक्स देते हैं जो बेचारे नौकरी पेशा हैं, जो किसी वजह से वो फंस चुके हैं, उन्हीं पे सरचार्ज भी लग रहा है, उन्हीं पे 15% सरचार्ज अभी लगा दिया, फ्लड टैक्स भी लग रहा है, और जो बाकी लोग हैं स्कॉट फ्री घूम रहे हैं। नादरा का डाटा मौजूद है, हर पाकिस्तानी कितना वो मोबाइल पे पैसा डालता है, कितना वो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरता है, सबको पता है, डाटा में मौजूद है, उसको यूज़ नहीं किया जाता है। अगेन वेस्टेड इंटरेस्ट है। 2 टैक्स जो पूरी दुनिया में है, वेल्थ टैक्स और इनहेरिटेंस टैक्स,
जो ख़ास तौर से फोकस किया जाता है अमीरों पे, और उससे अमीर को कोई तकलीफ नहीं होती, अमीर खुशी खुशी देता है। अमीर भी तो खैरात करता है ना, जब किसी को बहुत पैसा है आखिर में वो क्या करता है, खैरात ही करता है, लोग ईदी को देते हैं। अगर किसी ने 2% वेल्थ टैक्स दे दिया तो उसको क्या तकलीफ हो जाएगी, उसके वेल्थ तो वैसे ही बढ़ रही। इसी तरह इनहेरिटेंस टैक्स जो है ईरान में 40% लगा हुआ है, लोग इस्लाम का भी नाम लाते हैं। अगर वरासत पे हुकूमत भी शिरकतदार हो जाए, जो हुकूमत कितने गरीब है और जो गरीबों से खून चूस के चल रही है, तो क्या उसमें बुराई है। ये 2 टैक्सेस को अगर लगा दिया जाए तो हम समझते हैं कि ये जो अभी जो टैक्सेस लगे हुए हैं सारे हटाए जा सकते हैं। इन दोनों टैक्सेस के बारे में आपकी क्या राय होगी? देखिए, या कोई और आपके पास प्रपोजल हो कि गरीबों से ना लें, अमीरों से हम ले लें? देखिए, पहली बात तो ये है कि असल में सबसे बड़ा बात है कॉन्फिडेंस, कौम का कॉन्फिडेंस, हुक्मरानों पे कॉन्फिडेंस। ये कौम को आपने आवाज़ एक दी कि कर्ज उतारो, मुल्क संवारो, औरतों ने अपने कानों की बालियाँ उतार के आपको दे दी, जेवर दे दिया, कपड़े, लोगों ने घर में देखा 6 सूट है, उन्होंने 4 कहा भेज दो भाई इनको, बेच के मुल्क के कर्जे उतारने। लोगों ने आप पर एतमाद किया। मसला ये कि हम पे कौम एतमाद करे तो टैक्स देते हुए लोग घबराते नहीं हैं। मसला जो आप बात कह रहे हैं, बात तो वही है। इस्लाम में तो यही कहा है कि ज़कात लो तो अमीरों से लो और गरीबों को दो, बात सीधी सी बात है, सिंपल बात तो है। मसला ये इस्लाम को जो भी नाम से देखो, इसको कोई नाम आप बदल लें, लेकिन इस्लाम भी यही कहता है कि ज़कात साहबे ज़कात पे, जो साहबे निसाब हो, जो ज़कात देने के लायक हो, उससे ज़कात लो और गरीबों को दो। तो आप उसको कोई शक्ल भी दे दें, कुछ भी कह दें, मैं समझता हूँ इसमें तो होना ही चाहिए। तो हमारे बुनियादी उसूलों में से क्या है? अभी जनाब ये हो रहा है ना कि जो इनडायरेक्ट टैक्सेस आप ले रहे हैं, ये तो उल्टी बात हो रही है कि गरीबों से लो, अमीरों को दो। अरे भाई, जिसके घर में रात को रोटी नहीं पकती ना, वो भी सावन की टिकिया पे टैक्स दे के सोता है रात को। हाँ, ठीक है, वो भी दूध के डब्बे पे, अगर दूध का डिब्बा लेने जाए ना बाजार में, उस पर भी टैक्स लगा हुआ है। आप कौन सी चीज आप बताएं जिस पर टैक्स नहीं है? टैक्स पे टैक्स, और टैक्स दे कौन रहा है? गरीब, आम आदमी दे रहा है, गरीब आदमी दे रहा है, और बड़े आदमी के साथ भी उतना टैक्स है, छोटे की भी। और दूसरी बात ये कि जो टैक्स नेट में है इस वक्त, वो चाहे वो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, चाहे एक्सपोर्टर्स हैं, चाहे वो बिजनेसमैन हैं, चाहे वो एम्प्लॉइज हैं, चाहे कोई, उन सबका सत्यानाश हो रहा है। उन्हीं पे प्रेशर, उन्हीं पे दबाव, उन्हीं पे टैक्सेस आप बढ़ाए जा रहे हैं। आपके पास आपकी असेंबली में लोग बैठे हो, कितना टैक्स दे रहे हैं? एक आदमी के देखो, प्राडो गाड़ियां रखी लोगों ने, कितना टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट को? वो कह देते हैं एग्रीकल्चर है। हाँ, इस पे एग्रीकल्चर पे भी कहें कि क्या आपकी राय है? नहीं, एक कह दिया गया कि एग्रीकल्चर पे कोई टैक्स नहीं है। अब आप प्राडो पे घूमे, करोड़ों रुपए रोजाना खर्च करें, अब कहते कि जी तो एग्रीकल्चर से है। बिल्कुल, सब पे टैक्स है, इस्लाम में सब पे टैक्स है। जो साबे निसाब है, चाहे वो इंडस्ट्री चलाता है, चाहे वो एग्रीकल्चर का काम करता है, चाहे वो कोई भी काम करता है, आमदनी तो है ना उसकी, आमदनी तो है ना, खर्च नजर आ रहा है, उस आमदनी पे ज़कात। तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना कि हम इस तरह कहें कि वो उस पे है और उस पे नहीं है। मेरा ख्याल किसको पे सोचना चाहिए। और ये कौमी इश्यूज हैं, हमने अक्सर कहा है कि कौमी इश्यूज पे तमाम सियासी जमातों को, हुकूमत वक्त की जो जिम्मेदारी होती है, तमाम सियासी जमातों को बैठे हैं। हमारे यहाँ भी एक कम्युनिस्ट है, ऐसी बात नहीं कि JUI के पास सिर्फ मौलाना हजरात हैं, JUI के पास आज के जदीद दौर के लोग भी मौजूद हैं, हमारे पास भी लोग हैं, बिजनेसमैन है, सब कुछ है, हम आपको देते हैं। आप सबको एक एक पार्टी से एक एक आदमी लेने और इस पर मुल्क की इकानमी में बैठ के बात करें, टैक्सेस पे बात करें, मुल्क को बचाने की बात करें। और जो सब पार्टियां बैठ के 8, 10 या 15 पार्टियां, जो बड़ी पार्टियां इस वक्त हैं, जो असेंबली में पहुंच जाती हैं, या जिनका एक वोट बैंक है, 5%, 4%, 3%, कुछ भी मुल्क में, उन सबको बिठाएं, उनके एक एक नुमाइंदा ले और सबके दस्तखत रहे, वो आइंदा 10 साल या 15 साल की एक पॉलिसी बनाए, फिर देखे गाड़ी चलती कैसे। बिल्कुल चलती है। और ये इस मुल्क की खूबी ये है कि जैसे अमेरिका की कश्ती डूब रही है, मैं आपको यहाँ बैठ के प्रेडिक्शन दे रहा हूँ कि थोड़ी देर में आप देखेंगे येन के मुकाबले में डॉलर जो है अभी जो 80 पे खड़ा है ना, ये 40 पे खड़ा होगा। इसका मतलब है $320 पे एक येन डॉलर के अगेंस्ट 320 मिलता था 75 में, जब अरबों ने वहाँ पैसा रखना शुरू किया, वो 40 हो जाएगा और अरब फिर से गरीब हो जाएंगे, उनका तेल भी गया और डॉलर जो है वो पानी हो गया। अमेरिकन एम्पायर जो है ना, अभी जो आपको नज़र आ रहा है, जिसके खिलाफ हम लोग बोलते हुए, ये खुद ही ख़त्म हो जाएगा, इसके लड़ने की अब ज़रूरत नहीं है इंशाल्लाह। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम लोग अपने पॉलिसीज़ को सही कर लें, इस मुल्क को आगे बढ़ने में कोई नहीं रोक सकता। अमेरिका के लिए मुझे उम्मीद नज़र नहीं आती, लेकिन पाकिस्तान के लिए बहुत उम्मीद है। यहाँ 10 करोड़ जवान लोग हैं, आपके पास पोटेंशियल बहुत है। ये जो हमने 4-5 चीज़ें बात की, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हर आदमी को पता है। सिर्फ ज़रूरत है मुफ्ती महमूद की, एक जो लोटा लेके मस्जिद में ठहरते थे, ऐसा लीडर चाहिए हमको। इंशाल्लाह आपको ऐसे ही लीडर हम देंगे। और मैं समझता हूँ आने वाला फ्यूचर जो है, कौम अब सब सोचने लगी है जी। अब देखें मीडिया, आप ये बड़ा करैक्टर है मीडिया का, अच्छा है बुरा है, जो भी है मीडिया दिखाता है। उससे देखें, मैं अगर आप मुझे बिला वजह फेवर भी कर रहे हैं तो सामने जो देखने वाला वो बच्चा नहीं बैठा हुआ, वो देख रहा है।
آپ میڈیا نے جو قوم کو اویئرنس دی ہے، میں سمجھتا ہوں اس اویئرنس کے آپ کو رزلٹ ڈے بائی ڈے ملیں گے انشاءاللہ آئندہ آنے والے الیکشن میں بھی اس کی ملیں گے. اور دیکھیے آپ کی بات اتنی اچھی ہے کہ کچھ چیزوں پہ تو پوری قوم کو اتفاق ہو جانا چاہیے، اور آپ لوگ اپنے منشور میں اگر یہ چیزیں ڈال دیں، سب پارٹی ڈال دیں، تو تقریباً ایک قومی منشور بن میں جائے آپ کو اپنے منشور کی کاپی دوں گا انشاءاللہ. یہ سب چیزیں اس میں ہوں گی، آپ کو ملیں گی آپ کو انشاءاللہ. لیکن ہو سکتا ہے ڈائریکٹ یہ الفاظ نہ ہو، الفاظ چینج ہوں، لیکن یہی چیزیں ہیں، اصل پرنسپل کی بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ جو تجویز دی ہے، اگر اس پہ پورے حکومت پاکستان کو سوچنا چاہیے، حکومت وقت کو سوچنا چاہیے، اور واقعی وہ سنسیئر ہیں کہ ملکی معیشت بحرانوں سے نکلے. صرف اس بات پہ نہیں کہ پیٹرول پہ 2 اتحادی بٹھا لو، ان سے بیٹھ کے مشورہ کر لو. پوری معیشت کے لیے تمام سیاسی پارٹیوں کو ایک ایک نمائندہ لے لیں اور ان سے اندر 15 سال کی یا 10 سال کی بنوا لیں پالیسی، اور اس پہ سب سائن کر کے اٹھیں کہ حکومت کسی کی بھی آئے گی پالیسی یہی رہے گی. میں ایز این اکانومسٹ بینکر 25 سال میں نے بڑے بینکوں میں بڑے پوزیشن پہ کام کیا ہے، فالتو ٹائم نہیں گزارا میں نے، بڑی تنخواہ چھوڑ کے آیا ہوں. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ ویلتھ ٹیکس، انہیریٹنس ٹیکس دونوں آپ لگا دیں، ایک تو غربت اور غریب اور امیر کا بڑی تیزی سے کمی آ جائے گی. ساتھ ساتھ آپ کو یہ پیٹرول پہ 24 روپے 21 روپے لے رہی نا ایم کیو ایم کے کہنے پہ، بھی 24 سے 21 کیا، کیا فائدہ ہوا؟ قیمت تو پھر بڑھ گئی. گورنمنٹ کا جو ٹیکس ہے وہ ایٹ لیسٹ وہ نکل سکتا ہے. اسی طرح خوردنی تیل پہ 24 روپے لگے ہوئے ہیں. اسی طرح آپ نے جیسے صابن کا ذکر، ہر چیز پہ یہ سارے چیزوں سے جب ٹیکس نکل جائے گا اتنی قیمت کم ہو جائے گی، کم ہو جائے. بالکل امیر غریبوں کو ریلیف مل جائے گا. اور جس پہ لگے گا میں پیسے والا ہوں، آپ پیسے والے اگر ہیں، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی اس سے. مرنے کے بعد میری دولت میں سے اگر 40% میری قوم کو مل جائے، مجھے کیا تکلیف ہے بھائی؟ بھٹو صاحب نے جو 22 خاندانوں کی بات کر رہے کی تھی نا بھٹو صاحب، یاد ہوگا آپ کو. اب تو ملک میں یہ حال ہے کہ ایک طبقہ بڑھتا جا رہا ہے اور ایک طبقہ بالکل جو نیچے کا تھا وہ تو پس رہا تھا. اب یہ بیچ والا جو مڈل مین تھا نا، وہ بھی نیچے والوں میں شامل ہونا شروع ہو گیا. اور ایک کچھ لوگ ہیں جو اوپر پل رہے ہیں. 8 کروڑ آدمی یہاں بھوک تقریباً زندہ ہے، مشکل سے زندہ ہے. اچھا، ان میں یہاں لوگ شاید سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے بڑے بزنس مین، بڑے بڑے انڈسٹری والے شاید یہ پل رہے ہیں، یہ بھی مر رہے ہیں، یہ بھی مر رہے ہیں. سر ان کے آپ کاروبار دیکھیں. بہت اچھی بات ہو رہی ہے، لیکن پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. شاید آپ کے ساتھ ایک اور سیشن کرنا پڑ جائے. کچھ 4-5 پوائنٹس رہ گئے پروونسز اور کچی آبادی وغیرہ کے بارے میں. چلیے 4 پوائنٹ بھی بڑے ریلیونٹ تھے اور بڑے. اگر آپ جیسی مفتی محمود کی فاؤنڈیڈ پارٹی، میں تو مفتی محمود کی پارٹی کہتا ہوں اس کو، اور ان کا مجھے ابھی بھی بچپن کا وہ یاد ہے. ابا ہمارے ذکر ان کا بہت کرتے تھے، ہمارے ابا بہت بڑے ان کے مداح تھے کہ وہ اس زمانے میں ایک موٹری رکھتے تھے اور ایک لوٹا ہوتا تھا، وہ لے کے مسجدوں میں ٹھہرتے تھے. مجھے تلاش ہے ایسے لیڈر کی. آج کوئی آ جائے پوری قوم اس کے پیچھے چل پڑے گی. جب وہ اپنا خرچہ ہی ان کا نہیں کوئی ہے، جو مسجدوں میں رہ رہے ہیں، تو پھر وہ قوم کے خرچے بھی کم ہو جائیں گے. جب قوم کے خرچے نہیں رہیں گے تو یہ اس طرح کے ظالمانہ ٹیکس اور نوٹ چھاپنے کا سلسلہ ختم ہو جائے گا، ملک صحیح ہو جائے گا. ایک پوٹینشیل تو یہاں موجود ہے. آپ کی بات سے تھوڑا سا ریلیٹڈ میں بتا رہا ہوں آپ کو. ہمارے اس وقت جو ایم این اے ایم پیز ہیں ان میں 99% ایسے لوگ ہیں جن کی سیلریاں 7 سے 8 ہزار روپے مسجد کے امام کی ہیں. مسجدوں کے امام ہیں. آپ سرحد چل جائیں، سرحد میں چل جائیں. ایم پی کا ٹائم ختم ہو گیا. انشاءاللہ یہ گراس روٹ کی ہمیں چاہیے لیڈرشپ، اور جو اللہ کو دیکھ رہے ہیں، جو اپنے قوم کو دیکھ رہے ہیں. ناظرین، مینیفیسٹو منشور ہم نے ڈسکس کی جماعت علماء اسلام کی، فضل الرحمان گروپ کی. آپ نے سنا 4 پوائنٹ پہ ہم بات کر پائے آج ڈیٹیل میں، اور چاروں پہ ماشاءاللہ غوری صاحب نے بڑی اچھی فیڈ بیک دی ہے. جو میرے ذہن میں مسکنسپشن تھا اس پارٹی کے بارے میں کلیئر ہوا، آپ لوگوں کا بھی ہوا ہوگا. پلیز اسی طرح کے گراس روٹ پارٹی جو مفتی محمود صاحب نے بنائی، اس پارٹی کی طرف بھی آپ دھیان دیں. ہمیں صرف ایماندار لوگوں کی ضرورت ہے. ٹیکنیکل نالج تو ہمارے پاس بہت ہے، ہم دے سکتے ہیں اور بہت سارے لوگ دے سکتے ہیں، صرف اس پہ عمل درآمد کی ضرورت ہے. ہمارے موجودہ حکمران کو بھی یہ ساری باتیں پتہ ہے جو ہم نے ابھی ڈسکس کی ہیں، مگر عمل نہیں کرتے. وہ عمل وہی کرے گا جس کا خود اپنا خرچ بہت کم ہوگا، تو کہے گا چلو بھائی خرچے کم کرو، قوم کو ریلیف دے دو. وہ کام کر ڈالو، چاہے وہ فری ٹریڈ زون کا ہو، چاہے وہ سیفٹا ایگریمنٹ کا ہو، جس سے عوام کو ریلیف مل جائے. بھلے ان کا ذاتی انا مجروح بھی ہو جائے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.